बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, कल भी मैं बात कर रहा था कि मुल्क को चलाने के लिए इदारे होते हैं और इदारों का अपना एक डोमेन होता है और उस डोमेन में रह कर अगर वो काम करें तो मुल्क चल भी सकता है, तरक्की भी कर सकता है और बेहतरी भी आ सकती है। जो कौम है, जिन कौमों के लीडर अपने कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए अगर बेहतर सोचते हैं तो वो मुल्क तरक्की भी करते हैं और फिर सुपर पावर भी बनते हैं और दुनिया में उनका डंका भी बजता है। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में जो सियासत हो रही है, और ये सियासत नहीं है, सियासत के नाम पे सियासत दब्बा है, सियासत के नाम पे मजाक हो रहा है। यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ अपने मुफाद के लिए बिकाऊ माल इधर से उधर, उधर से उधर करके मुल्क की सियासत को चलाया जा रहा है। पहले हम समझते थे कि शायद पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें हैं और इन सियासी जमातों ने, इनका रोल है, इनका किरदार है मुल्क की बेहतरी के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए या मुल्क को चलाने के लिए। लेकिन अब ये समझ आई है कि ये जो सियासी जमातें हैं, जिसमें पाकिस्तान काफ लीग हो गई, मुस्लिम लीग नून हो गई या मुस्लिम लीग काफ हो गई, MQM हो गई, बलूचिस्तान की बाप पार्टी हो गई, इसी तरह KPK की जो पार्टी है, जमात है, सियासी जमात हो गई, जमात इस्लामी हो गई। ये वो सियासी जमातें हैं जो छोटे छोटे मोरू के तौर पे इस्टेब्लिशमेंट इनको इस्तेमाल करती है। अगर नून लीग की हुकूमत लानी हो तो इनको सबको मिलाकर, इनसे गद्दारी करवा कर, इनके ज़मीर ख़रीद कर, इनको पैसे देकर दूसरी तरफ ले जाएंगे और हुकूमत गिर जाएगी। और वो ये सारी छोटी छोटी जमातें, किसी की 8 सीटें हैं, किसी की 10 हैं, किसी की 5 हैं, किसी की 4 हैं, तो ये दूसरी तरफ आ जाती हैं। अफसोस इस बात का है कि वो MQM जो अपने आप को कराची की बड़ी जमात, सियासी जमात समझती है, सारी ज़िंदगी इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में खेलती रही और हुकूमत तोड़ने में उसका भी बड़ा हाथ रहा, बाप पार्टी का रहा। इसी तरह काफ लीग जो पंजाब की है, परवेज़ इलाही जिसका सरबराह है, पहले हम सोचते थे कि शायद कि ये जो काफ लीग है पंजाब के अंदर कोई सियासी रोल इसका होगा, लेकिन अब ये समझ आई कि ये सिर्फ़ और सिर्फ मुफाद परस्त सियासी जमातें हैं और इनको वक्त की ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल किया जाता है। इस वक्त पंजाब के वज़ीर आला परवेज़ इलाही हैं और इमरान खान ने अपने आखिरी जो लॉन्ग मार्च था उसकी तकरीर में ज़ख्मी होने की हालत में ये कहा था कि हम इस सिस्टम से, इस करप्ट निज़ाम से निकलते हैं। और इसके बाद उन्होंने कहा था कि असम्बलियों से जब हम निकलेंगे, पंजाब से और KPK से, तो ख़ुद ब खुद हुकूमत इस लेवल पे आ जाएगी कि उसे इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। लेकिन वक्त गुज़रता गया, रोज़ाना तबसरे तज़िये हम सुनते आए। कभी राना सनाउल्लाह कहता है जी कि मैं चैलेंज करता हूँ, कभी असम्बली नहीं टूटेगी पंजाब की, या और उधर से वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही जाके इमरान खान से ये कहते हैं कि मैं बिल्कुल 1 मिनट नहीं लगाऊंगा, आप कहें तो मैं असम्बली तोड़ देता हूँ। फिर वापस आते हैं तो दूसरी जमात का, पीपल्स पार्टी का कोई स्पोक पर्सन उठता है और वो ये कहता है जी कि पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही कभी भी नहीं तोड़ेंगे। फिर साथ साथ ये लगा रहता है कि जी आज नून लीग की और काफ लीग की आपस में मुलाकात हो गई, अंदर से इनके राब्ते हैं। कभी शहबाज शरीफ मानता है, नवाज शरीफ नहीं मानता, कभी नवाज शरीफ एग्री हो जाता है, कोई और नहीं होता। ये इनका एक चूहे बिल्ली का खेल आपस में जारी है। ये सियासत नहीं है, ये अवाम और मुल्क के साथ मजाक है और भयानक मैं कहूँगा कि मजाक किया जा रहा है। और इनके पीछे जो हैंडलर हैं जो इस खेल का तमाशा भी देख रहे हैं, और इन सियासी जमातों को, जिसमें काफ लीग हो गई, MQM हो गई, बाप पार्टी हो गई, ये दीगर जो छोटी छोटी सियासी, ये जो PDM के जत्था है पूरा PDM का, इनको कठपुतलियों की तरह नचा रहे हैं। और ये मुल्क के साथ भयानक, मुल्क के साथ तो खिलवाड़ हो ही रहा है, लेकिन अवाम के साथ, आम आदमी के साथ, गरीब आदमी के साथ, मज़दूर के साथ उनकी किस्मतों से खिलवाड़ किया जा रहा है, उनकी ज़िंदगियों से खिलवाड़ किया जा रहा है। वो ज़िंदगियां जो आसानी से गुजारने के लिए इस मुल्क में जो लोग थे, आज उनकी ज़िंदगियां गुजरना मुश्किल हो गई हैं। परवेज़ इलाही साहब जो अपने आप को चौधरी बरादरान चौधरी कहते हैं कि जी हम वो हैं जो मान रखते हैं, हम वो हैं जो एहसान का बदला एहसान देते हैं। और आज सारा चट्टा बट्टा सामने आया कि ये अगर PTI में भी आए हैं तो साबिक़ चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा के कहने पे आए, और इस वक्त तक भी वो इसी लैतो लाल से काम ले रहे हैं। इनकी ज़्यादा से कोशिश यही है
کہ ہم اسمبلیوں میں اپنی زیادہ سے زیادہ مدت پوری کریں، اور پوری کرنے کے لیے کبھی یہ بہانہ کرتے ہیں جی کہ ہمارے جو پروجیکٹ ہیں وہ ادھورے رہ جائیں گے، جو کام ہیں وہ رہ جائیں گے، اور اس طرح سے بہانے کر کے وہ اپنا وقت پورا کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن آج کی بھی خبر یہ ہے کہ پرویز الہی نے عمران خان کے سامنے یہ کہا کہ مجھے اگلے 5 سال کے لیے بھی اگر آپ وزیر اعلیٰ پنجاب بناتے ہیں تو میں اسمبلی تحلیل کروں گا، نہیں تو شاید کہ ان کا پھر اس کے بعد یہی لگتا ہے کہ دوسری طرف جائے گا۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایسی سیاست پہ 3 حرف ہونے چاہیے، ایسی سیاست پہ لعنت بھیجنی چاہیے۔ پرویز الہی جیسے سیاستدانوں کو یا ایم کیو ایم جیسی سیاسی جماعت کو اگر ہم یہ کہیں کہ ہم ملک کے وفادار ہیں تو پھر اس سوچ کو، اس بصیرت کو افسوس ہو سکتا ہے اس پہ کہ ان کو سیاسی جماعت کہہ کر ہم ان کو ووٹ دیں یا ان کی حمایت کریں۔ پرویز الہی کب تک وہ کرے گا، اسی طرح بکتا رہے گا، کب تک ضمیر بیچتا رہے گا؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ عمران خان بے شک اسمبلی تحلیل نہیں ہوتی تو نہ ہوں، پرویز الہی کے ساتھ اس طرح سے نہ دے، اور کسی بھی صورت اگلے 5 سال پنجاب اسمبلی کا وزیر اعلیٰ بنانے کی اس کو ضرورت نہیں ہے۔ اگلی دفعہ جب الیکشن چاہے وہ 23 میں ہوتے ہیں، یا یہ جو چوروں کا، ڈاکوؤں کا جو جتھا بیٹھا ہوا ہے، قبضہ مافیا جو اس ملک پہ بیٹھا ہوا ہے، کبھی نہ کبھی تو الیکشن کروائے گا۔ یہ کتنے اپنا بیانیہ مضبوط کروائیں گے، عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن کتنی کریں گے، اور کتنا ایک توشہ خانہ لے کے پھریں گے، میڈیا چینل خریدیں گے، میڈیا مالکان خریدیں گے، صحافیوں کو کتنا خریدیں گے، جو عام آدمی کو پتہ ہے وہ پتہ ہے۔ ابھی سیتا وائٹ کے حوالے سے جی کہ عمران خان نے ڈکلیئر نہیں کیا کہ اس کی کوئی بیٹی ایسی ہے جو یہ بھی ایک کریکٹر اسیسینیشن ہے۔ بڑی افسوس کی بات ہے کہ ان کو جب کچھ نہیں ملتا تو یہ دوسرے کی ذاتیات پہ اتر آتے ہیں۔ یہی ان کی اوقات ہے، یہی ان کی سوچ ہے، اور یہی ان کا معیار ہے کہ یہ جب ہارتے ہیں، جب شکست کھاتے ہیں تو لوگوں کے گھروں تک پہنچ جاتے ہیں، ان کی ذاتیات تک اتر آتے ہیں، اور ذاتی گھروں کی باتیں یہ باہر نکالنا شروع کر دیتے ہیں، ریکارڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس طرح سے یہ ملک کو اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے خدمت کی۔ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ وہ لوگ، وہ ہیرو، وہ جماعتیں جنہوں نے اس ملک کے لیے بہتر کیا، جو اس ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے جنہوں نے رول ادا کیا، ان کا نام و نشان نہیں ہے، اور یہ کرپٹ ٹولہ اپنے آپ کو یہ کہتا ہے کہ ہم ملک کے وفادار ہیں۔ یہ کرپٹ اور بکاؤ اور ضمیر فروش قسم کے لوگ اس ملک پہ سربراہ بن کے بیٹھ کر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس قوم کی، اس ملک کی خدمت کی، اصل میں خدمت نہیں کی۔ یہ ملک ان کی عیاشیوں کے لیے ہے، اور یہ ملک ان کی دولت بنانے کے لیے ہے۔ پرویز الہی اگر اس وقت اگر اس طرح کا سودا یا اس طرح کا مطالبہ کرتا ہے تو اس جیسا گھٹیا انسان یا اس جیسی گھٹیا سوچ رکھنے والا میرا نہیں خیال کہ کوئی اس سوسائٹی میں، ہم جیسی گری ہوئی سوسائٹی میں بھی کوئی ایسا شخص ہو جو مطلب کی خاطر ایسا کرتا ہے۔ پرویز الہی تو چاہے کچھ بھی کر لے، تجھے اگلی دفعہ یہ جو تیری 2 4 6 10 سیٹیں ہیں اس سے بھی تو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو اس ملک کی بہتری کے لیے بہت کچھ کر سکتا ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ جو ساری اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ جو 4 5 6 سیاسی جماعتیں، بکاؤ ضمیر فروش جماعتیں ہیں، یہ کب تک اپنے ضمیر بیچتی رہیں گی، کب تک اپنے ضمیر کا سودا کریں گی، اور کب تک اپنے ضمیر کا سودا کر کے اس ملک اور اس غریب عوام کو لوٹے گی، اس کی زندگی جیرن کرے گی، اور کب تک یہ کمائیں گے اور کب تک کھائیں گے۔ آخر یہ انجام بھی ہم دیکھیں گے، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے ان کا، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ نون لیگ ہو، کاف لیگ ہو، ایم کیو ایم ہو، باب پارٹی ہو، یا کوئی اور سیاسی جماعت ہو، مولانا نہیں فضل الرحمان ہو، یا کوئی بھی ہو، ان کا انجام انشاءاللہ عبرتناک انجام یہ دنیا دیکھے گی، اور قدرت کی طرف سے دیکھے گی کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ افسوس مجھے اس بات کا ہے کہ وہ ادارے جو اس ملک کو چلانے والے ہیں، جو اس ملک کی تقدیر بدلنے والے ہیں، وہ ادارے خود کھلواڑ کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، وہ خود اس عوام کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ ان کے لیے ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ان کے لیے یہ عوام کچھ بھی نہیں ہے، ان کے لیے اپنے محلات، اپنے باغات اور اپنے جو فارم ہاؤس ہیں وہی ان کے لیے سب کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی کا ضمیر کب بکتا ہے، کتنے میں بکتا ہے، اور کتنے مہینے کے لیے بکتا ہے، اور اس بکنے کے بعد پھر وہ اپنے ضمیر کی کتنی قیمت لگاتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے ہم سیاست کا کھلواڑ دیکھتے رہیں گے۔ اقبال جنجو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔